यसु मसीह के फतेहमंद नाम में मैं आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ और क्रिएशन टू क्राइस्ट चैनल में मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। तो सबसे पहले मेरे अजीजों, मैं आप सब से माजरत ख्वाह हूँ क्योंकि मैं 2 महीने से कोई भी वीडियो, कोई भी कंटेंट अपलोड नहीं कर सका। और उसका रीज़न ये है कि मैं फैमिली में और खिदमत में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहा हूँ, जिसकी वजह से मैं कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर सका। और बहुत सी रिक्वेस्ट आई, फ़ोन आए, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आए कि आपने जो सिलसिला स्टार्ट किया है आसमानों का, उसकी दूसरी वीडियो भी बनाए, उसका दूसरा पार्ट भी बनाए, ताकि हम और बेहतर तौर से आसमानों को जान सकें और सीख सकें। और बहुत सारे लोगों की ये कन्फ्यूजन है, जो मैंने लास्ट वीडियो में भी बात की थी कि यसु मसीह ने तो डाकू से कहा था कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा, और मरियम मगदलिनी से यीशु ने कहा था कि मुझे छूना मत क्योंकि मैं अभी बाप के पास नहीं गया। तो बहुत सारे लोग इस बात में कंफ्यूज है कि ये क्या कॉन्ट्रडिक्शंस नजर आती है इसमें। लेकिन मेरे अजीजों, आज हम इस बात को भी जानेंगे, सीखेंगे कि ऐसा क्यों हुआ। इससे पहले कि हम मजीद आगे बढ़े, मैं आपको 2 जो बड़ी गलतियां हैं जो गैर मज़ाहिब भी समझती है, और इवन के हमारे जो क्रिश्चियंस खुदाम हैं या क्रिश्चियन कलीसिया है, वो भी इन गलतियों पर ही चल रही है। गलती नंबर 1 ये है कि लोग समझते हैं कि पताल जो है या आलम अरवा जो है वो दोज़ख है। ये दोज़ख का प्लेस है जहाँ पर यीशु मसीह भी उतरे। तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये कैसे पॉसिबल है कि यीशु मसीह जो है वो इतने पाकीज़ा होकर दोज़ख में उतरेंगे। ये पॉइंट की बात है, लेकिन हम इसको सीखेंगे कि ये कैसे पॉसिबल है, यीशु मसीह कैसे दोज़ख में जा सकते हैं। लेकिन और एक और गलत फहमी कलीसियाओं में पाई जाती है, इवन के गैर मज़ाहिब भी ये समझते हैं कि इंसान अब जब हम इस ज़िंदगी से रियालत करेंगे, इस ज़मीनी ज़िंदगी से, तो जब हम आसमानी ज़िंदगी में जाएंगे, यहाँ तो जन्नत होगी या दोज़ख होगी। ये भी एक बड़ी गलत फहमी है, क्योंकि जन्नत और दोज़ख के अलावा भी प्लेसेस हैं, और जन्नत बाइबल मुकद्दस में क्या है और दोज़ख क्या है, इसको भी हम बाखूबी सीखेंगे। क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है ये मुस्लिमिज़म में पाए जाते हैं, और हिंदुइज़म में और बहुत सारे और मज़ाहिब में भी ये कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि इंसान जब मर जाएगा या तो वो जन्नत में जाएगा या दोज़ख में जाएगा। लेकिन बाइबल मुकद्दस बताती है कि ये मुख्तलिफ किस्म की डायमेंशंस हैं। आज अब जब इंसान मरता है तो वो कहाँ पर जाता है, और बाद में फिर जब शिफ्टिंग होगी तो वो कब, कहाँ और कैसे होगी। और एक शिफ्टिंग पहले भी हो चुकी है, यीशु मसीह ने भी एक शिफ्टिंग करवा दी हुई है। जिसे हम कहते हैं कि यीशु मसीह ने आलम अरवा और मौत पर जो है वो फतह याबी हासिल की, और आलम अरवा की कुंजियाँ यीशु मसीह ने ले ली है। उसका क्या रीज़न है, वो कौन सी कुंजियाँ हैं, वो कौन सा प्लेस है, हम इस बात को भी आज बखूबी डिस्कस करेंगे और सीखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस में हमें एक प्लेस नजर आता है जो कि मौत का प्लेस है। मत्ती 4 बाब उसकी 16 आयत, अमाल 2 बाब उसकी 24 आयत, और इसके अलावा रोमियो 5 बाब उसकी 12 आयत, और इसके अलावा करंथियो 15 बाब उसकी 55 आयत, और इसके बाद मुकाशफा 20 बाब उसकी 14 आयत में हमें इस मौत के प्लेस का जिक्र मिलता है कि बाइबल मुकद्दस में इस मौत के प्लेस को अलग से बताया गया है, अलग से डिस्क्राइब किया गया है। और ये मौत का प्लेस कहाँ पर था, ये आलमे अरवा में था। और अगर हम बाइबल मुकद्दस पे मजीद इसके मुतालिक हम गौर करें तो यीशु मसीह से पहले जितने लोग भी मर जाते थे या सो जाते थे मौत की आगोश में, तो उनका जो ठिकाना था, उन रूहों का जो ठिकाना था, वो मौत का प्लेस था। मेरे अजीजों, वो कहीं दोज़ख में या जन्नत में नहीं जाते थे,
کیونکہ جہاں پر خداوند خدا ہے، خداوند خدا نے وہ راستے بند کر دیے تھے۔ اب یہ بات ہمیں کہاں پتہ چلتی ہے کہ اگر ہم پیدائش اس کے 3 باب کا مطالعہ کریں، اگر ہم اس کو غور سے پڑھیں تو وہاں پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ موت جو ہے وہ کس سبب سے آئی ہے۔ اب یہاں پر موت کے 2 مطلب ہے۔ ایک موت کا مطلب ہے خدا سے انسان کی جدائی، اور دوسرا جو موت کا مطلب ہے وہ قید خانہ، یعنی روحیں جا کے موت کے قید خانہ میں بند ہو جاتی ہے۔ اس کا ریزن کیا تھا؟ کیونکہ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ خدا کی آنکھیں ایسی پاک ہے کہ وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی، اور جب آدم اور حوا نے نافرمانی کی عدن میں، پیدائش 3 باب میں جب انہوں نے نافرمانی کی، جب انہوں نے بدی کی، تو پھر وہ خدا کی نظروں سے ہٹ گئے تھے۔ اس لیے تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے آدم کو پکارا کہ اے آدم تو کہاں ہے، کیونکہ بدی کے سبب سے وہ خدا کو نظر نہیں آیا۔ اس لیے خدا نے پوچھا کہ تو کہاں ہے۔ پہلی موت یہ تھی، اور دوسرا جو موت ہے وہ جسم کی موت ہے۔ بہت سارے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ موت جو ہے وہ روح پر آتی ہے، اور بہت سارے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ موت جو ہے وہ جسم پر آتی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ موت جو ہے وہ جسم پر بھی آتی ہے، روح پر بھی آتی ہے۔ خیر یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے، لیکن کیونکہ آسمانوں کی بات ہو رہی ہے تو پتال میں ایک ڈائمینشن ہے جسے موت کہا گیا ہے، اور یسوع مسیح سے پہلے جتنے بھی لوگ مرتے تھے وہ موت کی وادی میں چلے جاتے تھے، وہ موت کے ملک میں چلے جاتے تھے۔ بک آف اینوک اگر ہم پڑھیں تو وہاں پر بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر بہت زیادہ اندھیرا ہے، وہ پلیس ڈارکنس سے بھرا ہوا ہے۔ اور ہنوک نبی کے پاس یوریل جو فرشتے تھے، ہنوک نبی نے اس سے پوچھا تھا کہ وہ جو پلیس ہے، کیونکہ وہ آسمان کے وزٹ پر تھے، ہنوک نبی اور یوریل جو فرشتہ ہے وہ ان کو وزٹ کروا رہا تھا، پورے آسمانوں کا، پوری خلقت کا اس کو وزٹ کروا رہے تھے۔ اور وہاں پر جب اس کو ڈارکنس کا پلیس، بہت زیادہ ڈارک ایک پلیس نظر آیا، تو وہاں پر ہنوک نے پوچھا یوریل فرشتہ سے کہ وہ جو پلیس ہے، وہ جو بہت زیادہ ڈارک ہے، وہ کون سا پلیس ہے؟ تو پھر یوریل نے اس کو بتایا کہ یہ موت کا پلیس ہے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے جو اندھیرے میں بیٹھے تھے، جو موت کے سایہ کی وادی میں بیٹھے تھے، انہوں نے بڑی روشنی دیکھی۔ اور وہ روشنی انہوں نے کب دیکھی؟ جب یسوع مسیح اس موت کے پلیس میں اترے تو انہوں نے ایک بڑی روشنی دیکھی۔ میرے عزیزو، ایسی اور بہت ساری باتیں ہیں جو ہم بائبل مقدس سے جانیں گے اور سیکھیں گے۔ اب ہم اس بات کو کلیئر کریں گے کہ یہ جو موت کا پلیس ہے یہ عالم ارواح میں ہی ہے، اور وہاں سے جب یسوع مسیح نے روحیں آزاد کرائی تو ان کو خدا نے باپ ابراہیم کی گود یعنی فردوس میں شفٹ کیا۔ اور یہ فردوس کا پلیس کہاں پر ہے؟ فردوس کا پلیس بھی عالم ارواح میں موجود ہے، اور آج بھی اس دور میں بھی جب انسان مرتے ہیں، جب نیند میں سو جاتے ہیں، تو وہ جو اچھی روحیں ہیں، جو خدا ترس روحیں ہیں، جو یسوع مسیح کو مانتی ہیں، جو نیک روحیں ہیں، وہ اس فردوس کے پلیس میں جاتی ہیں۔ اور دوسرا پلیس ہمیں جو وہاں پر نظر آتا ہے وہ عذاب کا پلیس ہے، یہ بھی عالم ارواح کے اندر ہی موجود ہے۔ اور یہ بات ہمیں کیسے پتہ چلتی ہے، کہاں سے پتہ چلتی ہے؟ یہ بات ہمیں جب ہم لوکا 16 باب اور اس کی 19 آیت سے ہم پڑھتے ہیں۔ ایک دفعہ ہم اس آیت کو پڑھ لیتے ہیں۔ ایک دولت مند تھا جو ارغوانی اور مہین کپڑے پہنتا اور ہر روز خوشی مناتا اور شان و شوکت سے رہتا تھا، اور لازر نام ایک غریب ناسوروں سے بھرا ہوا اس کے دروازے پر ڈالا گیا تھا۔
उसे आरज़ू थी कि दौलतमंद की मेज से गिरे हुए टुकड़ों से अपना पेट भरे, बल्कि कुत्ते भी आकर उसके नासूर चाटते थे। और ऐसा हुआ कि वो गरीब मर गया और फरिश्तों ने उसे ले जाकर इब्राहिम की गोद में पहुंचा दिया, और दौलतमंद भी हुआ और दफन हुआ। उसने आलम अरवाह के दरमियान अजाब में मुब्तला होकर अपनी आंखें उठाई और इब्राहिम को दूर से देखा और उसकी गोद में लाजर को, और उसने पुकार कर कहा, ऐ बाप इब्राहिम, मुझ पर रहम करके लाजर को भेज कि अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जबान तर करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूँ। अब्राहम ने कहा, बेटा, याद कर कि तू अपनी जिंदगी में अपनी अच्छी चीजें ले चुका और उसी तरह लाजर बुरी चीजें, लेकिन अब वो यहाँ तसल्ली पाता है और तो तड़पता है। और इन सब बातों के सिवा हमारे तुम्हारे दरमियान एक बड़ा गढ़ा वाक़ है, ऐसा कि जो यहाँ से तुम्हारी तरफ पार जाना चाहे न जा सके और न कोई उधर से हमारी तरफ आ सके। तो जी हाँ मेरे अजीजो, हमने इस आयत को गौर से सुना और पढ़ा, और मैं दोबारा चाहूंगा कि आप रिपीट करके इस आयत को या खुद बाइबल लेके बैठें और इस आयत को पढ़ें। यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो गरीब लाजर है और अमीर आदमी है, इनकी एक स्टोरी है यहाँ पर, क्योंकि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ये तमसील है, लेकिन बहुत सारे जो बाइबल स्कॉलर्स हैं वो इस बात को तमसील नहीं समझते, वो समझते हैं कि ये रियल हैपेंड है। क्यों? उसकी वजह क्या है ये रियल होने की? क्योंकि इसमें नाम पुकारे जा रहे हैं, इब्राहिम का नाम पुकारा जा रहा है, लाजर का नाम पुकारा जा रहा है, इसलिए ये एक रियल हैपेंड है। तमसील में मेरे अजीजों याद रखिए, कभी भी किसी का नाम लेकर यीशु मसीह ने बात नहीं की। जिस तरह बीज बोने वाला बीज बोने चला, उसमें किसी शख्स का नाम नहीं है, और इसके अलावा जो 2 बेटों की स्टोरी है और उसके अलावा भी और भी 2 बेटों की स्टोरी है, उसमें किसी का नाम नहीं लिया गया। सो ये तमसील है। लेकिन जब भी बाइबल मुकद्दस में किसी का नाम लेकर कोई बात की जाए तो वो तमसील नहीं होती, बल्कि वो रियल हैपन हो रहा होता है। सो इसलिए ये आयत जो है, ये लूका 16 बाब उसकी 19 आयत को अगर हम गौर करें तो ये बाकायदा नाम लिए जा रहे हैं, और इसमें बताया गया है कि एक अमीर शख्स है और एक गरीब आदमी जिसका नाम लाजर है। अब इन दोनों की स्टोरी अगर हम पूरा बाइबल पढ़े, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम ना होगा कि मैं पूरा इसको डिस्क्राइब कर सकूं, तो जब ये मरते हैं तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि अमीर आदमी जब मुआ इस दुनिया से, जब वो कूच कर गया, तो उसकी आंखें कहाँ पर खुली? अजाब की जगह में। और जब लाजर भी मुआ, और इन दोनों का जो मरना है वो एक साथ ही हुआ है, और लाजर भी उसी वक्त जो मरा, लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि उसको जो है फिरदौस में या बाप इब्राहिम की गोद में छोड़ा गया। फरिश्तों ने उसको क्या किया? बाप इब्राहिम की गोद में जाकर छोड़ा। और वहां पर लिखा हुआ है कि अमीर आदमी ने जब लाजर को दूर से देखा, आमने सामने ये प्लेस है, बिल्कुल आमने सामने ये प्लेस है, तो अमीर आदमी ने लाजर को देखा तो वो तो समझ गया कि ये तो वही लाजर है जो मेरे दरवाजे पर पड़ा हुआ था। तो फिर उसने, क्योंकि अमीर आदमी जो है वो उस वक्त अजाब में है, सख्त जलन में मुब्तला है, या उसको बहुत ज्यादा प्यास लग रही है, या वो बहुत ज्यादा तड़प रहा है, तो उसने आवाज देकर कहा बाप इब्राहिम को कि क्योंकि ये प्लेस आमने सामने, अगर ऊपर नीचे हो तो फिर बात करना मुश्किल है, लेकिन ये आमने सामने के प्लेस है। और घड़ा भी लिखा हुआ कि बीच में एक घड़ा है, बहुत बड़ा घड़ा है, कि वहां से कोई इस तरफ नहीं आ सकता, इस तरफ से कोई उस तरफ नहीं जा सकता। इसका मतलब ये प्लेस आमने सामने है, ये दूर नहीं है या ऊंचाई पर नहीं है, लेकिन हमें ये आमने सामने ये प्लेस नजर आ रहे हैं कि ये बिल्कुल सामने है। और लाजर और बाप इब्राहिम है वो खुशी की जगह पर है, वो फिरदौस वाली साइड पर है और वो खुश है। सो मेरे अजीजों, इस बात में जो समझने वाली बात है, वैसे तो बहुत सारी बातें इसमें समझने वाली है, ये बहुत गहरी आयत है, इसमें बहुत सारे मुकाशफात छुपे हुए हैं, लेकिन
میں جو آپ کو اس میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ خاص بات یہ ہے کہ ہمیں اس عالم ارواح کے پلیس میں یہ دو پلیسز یا دو ڈائمینشن الگ الگ نظر آ رہی ہیں. ایک تو باپ ابراہیم کی گود جسے فردوس بھی کہا گیا ہے, اور دوسرے نمبر پر جو پلیس ہمیں نظر آ رہا ہے وہ عذاب کی جگہ جہاں پر امیر آدمی ہے. اس بات پر ہم نے غور کرنا ہے کہ یہ دونوں پلیس آمنے سامنے ہیں. اور یاد رکھیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ غلط فہمی ہے کہ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عالم ارواح یا پاتال یہ دوزخ ہے تو پھر ہماری غلط فہمی ہے, کیونکہ عالم ارواح کا جو مطلب ہے یا پاتال کا جو مطلب ہے وہ آسمان کا تیسرا درجہ ہے. اور بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے افسیوں 4 باب اس کی 9 آیت اگر ہم پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یسوع جو ہے جب یسوع مسیح نے صلیب پر اپنی جان دی تو لکھا ہوا ہے کہ وہ زمین کے نیچے کے علاقہ میں بھی اترا. اور لاسٹ ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ جو زمین کے نیچے کا ایریا ہے یا نیچے کا علاقہ ہے, زمین سے مراد کہ یہ جو گلوب ہے, جو آسمان پر لٹکا ہوا گلوب ہے, زمین جہاں پر ہم رہتے ہیں, اس کے لینڈ کی بات نہیں ہو رہی بلکہ اس کے نیچے کے پلیس کی یعنی آسمان ہی کی بات ہو رہی ہے. اور یسوع مسیح اس پلیس میں یعنی زمین کے نیچے کے ایریا میں اترا, اور زمین کے نیچے کا ایریا تیسرا آسمان جو کہ پاتال یا عالم ارواح کہلاتا ہے. اور عالم ارواح کا مطلب ہوتا ہے کہ بہت ساری روحوں کا پلیس, بہت ساری روحوں کی جگہ. اور میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ یہ موت کب وجود میں آئی. اگر ہم پیدائش 3 باب پڑھیں تو وہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ موت کا پلیس یا موت تب ہی وجود میں آئی کیونکہ آدم اور حوا نے نافرمانی کی تھی, بدی کی تھی. اس لیے بائبل مقدس میں لکھا تھا کہ اگر تم اس پھل کو کھاؤ گے تو تم مر جاؤ گے. اور میں نے آپ کو موت بھی ڈسکرائب کی ہے کہ بائبل مقدس کے مطابق کہ کون سی موت کی بات ہو رہی ہے. یہ خدا سے انسان کی جدائی کو موت کہا گیا ہے. اور موت جو ہے وہ روح پر بھی آتی ہے, اور موت جو ہے وہ جسم پر بھی آتی ہے. یہ غلط فہمی ہے کہ موت جو ہے وہ صرف روح پر آتی ہے, اور یہ بھی غلط فہمی ہے کہ موت صرف جو ہے وہ جسم پر آتی ہے. بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ روح پر بھی موت آتی ہے اور جسم پر بھی موت آتی ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بائبل میں 2 موتوں کا ذکر ہے میرے عزیزوں. 2 موتیں کون کون سی ہیں؟ ایک پہلی موت بائبل مقدس میں مکاشفہ میں لکھا ہوا کہ پہلی موت, اور ایک اور موت ہے جو دوسری موت ہے. یاد رکھیے پہلی موت جب ہم موت کی وادی میں مر کے جو بھی شیطان کے پیروکار ہیں یا عذاب کی جگہ میں جاتے ہیں وہ پہلی موت ہے. لیکن اس کے بعد جو دوسری موت ہوگی وہ آگ اور گندک کی جھیل ہوگی. یہ دوسری موت ہے. یہ وقت ابھی آیا نہیں ہے دوسری موت کا, لیکن یہ آئے گا. یہ آنے والا ہے یہ وقت جب دوسری موت سے بھی لوگ جو ہے وہ دوسری موت کا مزہ بھی چکیں گے کہ دوسری موت ہے کیا. ہم امیر آدمی کو دیکھتے ہیں, اس نے پہلی موت کا مزہ چکھا ہے اور اسے کتنی تڑپ ہو رہی ہے, وہاں پر کتنی جلن ہو رہی ہے, کتنی پیاس لگ رہی ہے. بائبل مقدس میں لکھا ہے جہاں آگ اور گندک کی جھیل ہے وہاں کا تو کیڑا ہی نہیں مرتا, وہاں کی آگ بجھنے کی نہیں ہے. سو دوسری نہ تو پہلی موت میں جائے نہ دوسری موت میں جائے میرے عزیزوں. اس کے بعد بائبل مقدس میں ایک اور ڈائمینشن ہمیں نظر آتی ہے, ایک اور ہمیں پلیس نظر آتا ہے. مکاشفہ 17 باب اور مکاشفہ 20 اور 1 باب میں لکھا ہوا ہے اتھا گھڑے کے متعلق. میرے عزیزوں اتھا گھڑا بھی ایک ڈائمینشن ہے. اب جس طرح خدا نے انسانی روحوں کے لیے موت کا پلیس رکھا ہوا تھا یا عذاب کی جگہ رکھی ہوئی تھی. موت جو ہے وہ عذاب نہیں ہے, موت ایک پنشمنٹ تھی جو کہ قید خانہ تھا, جو کہ ڈارکنس تھی. لیکن گناہ کے سبب سے سارے انسان وہاں جاتے تھے. اب اس کے بعد یسوع مسیح کے بعد جب یسوع مسیح نے جان دی تو وہی خدا نے موت کے پلیس کو خالی کیا, موت کے پلیس کو شکست دے کر یسوع مسیح نے کیا کیا, جو نیک روح ہے, جو اچھی روح ہے, کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح کو جو ہے وہ شریروں سے بھی ہدیے ملے, اور وہ ہدیے کیا تھے, ان کے
دل کے نذرانے جو انہوں نے یسوع مسیح کو ایکسیپٹ کیا، قبول کیا، سو انہوں نے اس بات کو مانا کہ ہی از اے سیویئر، یسوع مسیح ہی خداوند ہے۔ سو جنہوں نے اسے قبول کیا، جنہوں نے اپنے دل کے ہدیے یسوع مسیح کو دیے، وہ بھی یسوع مسیح کے ساتھ ہی فردوس میں گئے، جہاں پر ڈاکو سے یسوع مسیح نے وعدہ کیا تھا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اب یہ تو انسانوں کے لیے پلیس بنے ہوئے تھے کہ انسانی روحیں جو ہیں وہ یہاں پر جائیں گی۔ اب جو انسان مرتے ہیں یا مسیح میں سو جاتے ہیں، جو اچھی روحیں ہیں، جو خدا ترس روحیں ہیں، جو مسیح ترس روحیں ہیں، وہ فردوس میں یا باپ ابراہیم کی گود میں جاتی ہیں۔ اور جو بری روحیں ہیں، جو کرپٹ روحیں، جو شیطان ابلیس کے ماننے والے اور سدا اس کی راہوں پر چلتے رہے، وہ سارے لوگ کہاں پر جاتے ہیں؟ وہ عذاب کی جگہ میں جاتے ہیں۔ یہ ان کے لیے پہلی موت ہے۔ اب ویسے ہی خدا نے، کیونکہ فرشتوں نے بھی، آسمانی مخلوق نے بھی آ کر بہت زیادہ بدی کی، خدا کے اگینسٹ وار کی، خدا کے اگینسٹ انہوں نے کفر بکا اور خدا کے اگینسٹ گئے، خدا کی نافرمانی انہوں نے کی۔ سو ان کے لیے بھی خدا نے ایک پلیس تیار کیا تھا جس کو تھا گھڑا کہا گیا۔ اور یہ دراصل تھا گھڑا جو ہے، یہ ان فرشتوں کا جو ہے وہ پنشمنٹ پلیس ہے، اور یہ ان کے لیے پہلی موت ہے۔ اور اس کے بعد بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ جو موت ہے یا عالم ارواح ہے، یہ سب ختم کر دیا جائے گا۔ لیکن یہ کب ختم کر دیا جائے گا، اس کے متعلق ہم بات کریں گے۔ پطرس 3 باب اس کی 19 آیت، یہ بھی ہم ایک دفعہ پڑھ دیتے ہیں۔ اس لیے کہ مسیح نے بھی یعنی راست باز نے راستوں کے لیے گناہوں کے باعث ایک بار دکھ اٹھایا تاکہ ہم کو خدا کے پاس پہنچائے۔ وہ جسم کے اعتبار سے تو مارا گیا لیکن روح کے اعتبار سے زندہ کیا گیا۔ اسی میں اس نے جا کر ان قیدی روحوں میں منادی کی۔ تو جی ہاں میرے عزیزوں، افسیوں 4 باب اس کی 9 آیت میں ہم نے اس بات کو جانا کہ یسوع مسیح نے جب صلیب پر اپنی جان دی اور ان کی باڈی قبر میں رکھی گئی، تو یسوع مسیح نے کیا کیا؟ یسوع مسیح زمین کے نیچے کے ایریا میں اترے، اور پطرس 3 باب، پہلا پطرس 3 باب اس کی 19 آیت سے ہم اگر مطالعہ کریں، اگر ہم غور کریں، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح نے قیدی روحوں میں جا کر منادی کی۔ اور کہاں کی قیدی روحیں؟ جو موت میں قید تھی، جنہوں نے بڑی روشنی کو دیکھا، جن سے خداوند یسوع مسیح کو ہدیے ملے۔ خداوند یسوع مسیح اس پلیس میں گئے، موت کی پلیس میں ہمارے لیے گئے۔ اور یاد رکھیے، موت کا پلیس جو ہے، یہ عالم ارواح کا پلیس پورا دوزخ نہیں ہے، بلکہ دوزخ جو ہے وہ عالم ارواح کے پلیس میں ڈائمینشنز کے طور پر ہے۔ اب یہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یسوع نے جب قیدی روحوں میں منادی کی، تو اس کا واضح مطلب ہے کہ یسوع مسیح موت کے ایریا میں اترے۔ اور کیونکہ پورا جو اختیار عالم ارواح کا تھا یا پتال کا پورا اختیار تھا، وہ ابلیس کے پاس تھا، اور یہ اختیار یسوع مسیح نے اس سے چھین لیا، اس سے لے لیا اور موت کو خالی کر دیا، اور عالم ارواح سے جو ہے پورا اختیار ابلیس سے واپس لیا۔ اور اس لیے تو مکاشفہ میں لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح نے موت اور عالم ارواح اور موت پہ اس نے کیا کیا؟ فتح پائی، اور عالم ارواح کی کنجیاں یسوع مسیح کے پاس ہے۔ ہاللیلویہ! یسوع فاتح ہے۔ اس لیے پہلا کرنتھیوں اس کا 15 باب اس کی 55 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ اے موت تیری فتح کا رہی، اے موت تیرا ڈنک کا رہا۔ یسوع مسیح نے موت کو، ابلیس کو شکست دے دی ہے۔ اور میرے عزیزو یاد رکھیے کہ پتال ایک پورا ایریا ہے، زمین کے نیچے کا جتنا بھی آسمان ہے وہ پتال کہلاتا ہے، اور اس پتال میں جو ہے مختلف ڈائمینشنز ہیں، جہاں پر موت کا پلیس تھا، جہاں پر اتھا گھڑا ہے۔ اور ابلیس کے لیے ایک اور بات لکھی ہوئی ہے، اگر ہم یسایہ اس کا 14 باب کا مطالعہ کرے اور حزقیل 28 باب کا مطالعہ کرے، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ تو، ابلیس کے لیے لکھا ہوا ہے کہ تو موت کے گھڑے میں تہ میں اتارا جائے گا، یعنی موت کے گھڑے تہ میں اتارا جائے گا، یعنی عالم ارواح کے جو سب سے ڈاؤن پلیس ہے، وہاں پر خدا نے آگ اور گندک کی جھیل رکھی ہے، جہاں پر ابلیس کو
डाला जाएगा और वो वक्त करीब है। हम उस दौर में जी रहे हैं कि हम जो हमारा दुल्हा है वो आने वाला है। हमारे दुल्हे ने थोड़ी सी देर लगाई लेकिन वो आने वाला है। और फिर वो क्या करेगा, वो भूसी को जुदा करेगा और गेहूं को जुदा करेगा, कड़वे बीजों को जुदा करेगा और अच्छे बीजों को जुदा करेगा। और जो कड़वे बीज होंगे, जो भूसी होगी, वो आग में, यानी इस आग और गंधक की झील है, यहाँ पर ये सब के सब जलेंगे। ये एक अलग डायमेंशन है जिसे दूसरी मौत कहा गया है। और पहली जिंदगी और दूसरी जिंदगी के बारे में भी मैं आपको बताता चलूं मेरे अजीजों। पहली जिंदगी जो हम यहाँ पर जमीन पर जी रहे हैं, अब यहाँ पर हमने अच्छे कर्म किए या बुरे कर्म किए, यीशु मसीह को एक्सेप्ट किया या नहीं किया, अब जो पहली मौत या पहली जिंदगी का प्लेस है वो आलमे अरवा के अंदर ही अजाब की जगह, जो कि पहली मौत है। और जो पहली जिंदगी है, जो खुशी की जिंदगी है, जो बाग़े अदन की जिंदगी है, वो फिरदौस की जगह है, वो बाप इब्राहिम की गोद है। ये पहली जिंदगी है। और इसके बाद जब हम एक और जिंदगी में जाएंगे, तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में कहा था कि एक और आसमान भी है। और मेरे अजीजों, उस आसमान को बाइबल मुकद्दस ने आलमे बाला कहा है। और मैं आपको बताता चलूं, खुशखबरी ये है कि यीशु मसीह ने हमसे ये प्रॉमिस किया था कि मैं जाता हूँ अपने बाप के घर में और मैं वापस आऊंगा और फिर तुम्हें भी ले जाऊंगा, क्योंकि जहाँ मैं हूँगा वहाँ तुम भी रहोगे। और मेरे बाप के घर में बहुत सारे मकान हैं, ना होते तो मैं तुमसे कह देता। और मैं जल्द आऊंगा और मैं तुम्हें भी ले जाऊंगा। सो हमारे जो घर हैं, हमारे जो मकान हैं, वो हमारे लिए आसमान पर तैयार किए गए हैं। आलमे वाला वो आसमान है जो पहले, दूसरे, तीसरे आसमान की कैटेगरी में नहीं आता, बल्कि उसके लिए लफ्ज है आलमे बाला, यानी सब आलमों से बालातर, सबसे ऊपर का जो आसमान है, जहाँ पर खुदावंद खुदा का तख्त है, जहाँ पर खुदावंद खुदा करूबियों के ऊपर तख्त नशीं है। और गलत फहमी मैं आपको बताता चलूं कि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि आसमान को इब्लीस ने नापाक किया। पॉसिबल नहीं है मेरे अजीजों, ये बात मुमकिन नहीं है कि आसमान जो है वो नापाक हो जाए। जहाँ खुदा का तख्त है, जहाँ पर खुदा करूबियों पे तख्त नशी है, वो प्लेस जो है वो नापाक हो जाए। वहाँ तो बाइबल मुकद्दस ज़बूर हमें बताता है कि इब्लीस झांक भी नहीं सकता। खुदा के घर में इब्लीस झांक भी नहीं सकता। और हाँ, जो लड़ाई हुई मुकाशवा 12 बाब में, वो आलमे बाला पर नहीं हुई, बल्कि हमने सीखा था कि वो पहले आसमान या दूसरे आसमान तक ये जंग रही होगी, जो कि रकैया आसमान है या शमाइम आसमान है, यहाँ तक ये जंग रही होगी। आलमे बाला तक ऐसा तस्वुर भी नहीं किया जा सकता कि इब्लीस अपनी फोर्स लेकर आलमे बाला पर चढ़ जाता या आलमे बाला को वो नापाक करता। तो वह खुदा मुझे माफ करे, ऐसे लफ्ज मैं बोल भी नहीं सकता, लेकिन मुझे समझाने के लिए ये लफ्ज बोलने पड़े। आलमे बाला पाक तरीन जगह है। सो मेरे अजीजों, ये वो आसमान जिसका मैंने कहा था कि कोई और आसमान भी है, ये वही प्लेस है जिसको इब्रानी जुबान में मोरम कहा जाता है। हो सकता है मेरी प्रोनाउंसिएशन कोई इतनी अच्छी ना हो, क्योंकि इब्रानी मेरी लैंग्वेज नहीं है, लेकिन जो मैंने पढ़ा है उसके लिए जो लफ्ज आया है आलमे बाला के लिए, इब्रानी में वो मोरम है, यानी सब आलमों से ऊपर, हायर। ये पहला, दूसरा, तीसरा आसमान नहीं, बल्कि सबसे ऊपर का आलम। और यीशु मसीह ने हमारे लिए वहां पर जगह तैयार की। और मेरे अजीजों, याद रखिए, यीशु मसीह जब हुए, जब जमीन के नीचे उतरे, तो वो मौत की प्लेस में गए थे। और वहां मौत से रूह यीशु मसीह ने शिफ्ट की, कहां पर? बाप इब्राहिम की गोद में। इसलिए यीशु मसीह ने मगदलीनी से कहा था कि मुझे छूना मत, क्योंकि मैं अभी तक बाप के पास नहीं गया। ये खमीरी रोटियों की ईद जो आती है वो इसी बात को जाहिर करती है। और इसके बाद जब यीशु मसीह आसमान पर गए, तो फिर यीशु मसीह जब वापस आए, पहला फल लेकर आसमान पर गए, फिर यीशु मसीह वापस आए, तो फिर यीशु मसीह ने तोमा से भी कहा कि मुझे छू कर देख लो, मैं वही हूँ।
पहले यीशु मसीह फिरदौस में गए जो पाताल में है, फिर यीशु मसीह आलवे बाला पर गए जो कि हायर प्लेस है, सबसे ऊपर आलवे बाला के प्लेस में। और यीशु मसीह का वादा है कि हम भी उसके साथ हवा में उड़कर वहीं अपने घरों में जाएंगे। सो मेरे अजीजों, वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। अगर आपको क्वेश्चन है तो ये मेरा नंबर है, इस पे आप मैसेज कर सकते हैं और कोई सवाल पूछ सकते हैं। सो वीडियो को लाजमी शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है इस चैनल को बढ़ाने के लिए, ताकि खुदा का कलाम और भी लोगों तक हम पहुंचा सकें। सो मसीह में आप जीते रहें।